तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, अभी हम 3:30 बजे हैं और इस्लामाबाद हाई कोर्ट में अभी समाअत कंक्लूड हुई है। ऑनरेबल जज मिस्टर जस्टिस खादम हुसैन सुमरो साहब ने अलीमा खानम साहिबा और मुबशरा खावर मानिका साहिबा, जो कि बुशरा बीबी की बेटी हैं, और अलीमा खानम जैसे कि आपको मालूम है इमरान खान साहब की बहन हैं, उनके बिहाफ पर इमरान खान साहब की कॉन्स्टिट्यूशनल रिट पिटिशंस फाइल्ड थी। 30 जून को इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने आखिरी दफ़ा इस पर समाअत की और 30 जून के बाद आज 6 अगस्त को इसकी आज सुबह से ही समाअत मुख्तलिफ इंटरवल्स के साथ होती रही, जो अभी कंक्लूड हुई है। हमारा इस रिट पिटिशन में अदालत के आगे जो मेन मुद्दा और मेन आज ग्रीवेंस था, वो इमरान खान साहब और उनकी अहलिया की सॉलिटरी कन्फाइनमेंट, यानी उनको जो कैद तन्हाई और आइसोलेशन में रखा गया है और रखा जा रहा है, विच इज़ एन ऑन गोइंग कॉन्टिन्यूइंग प्रोसेस, उसको हमने चैलेंज किया हुआ था। और आज अदालत ने बहुत तफसील से, बहुत इत्मीनान से तमाम पार्टीज़ को, इसमें नैब ने भी अपना पूरा हिस्सा डाला, अडयाला जेल ने भी, सुपरिटेंडेंट साहब पेश हुए, एडवोकेट जनरल साहब, प्रोसिक्यूटर जनरल साहब, आज तमाम रिस्पोंडेंट्स अडयाला जेल और इस वक्त जितने भी लॉ ऑफिसर्स हैं, सबका एक ही मौक़िफ़ था यूनानिमस कि इमरान खान साहब और उनकी अहलिया को बिल्कुल कैद तन्हाई में नहीं रखा हुआ। उन्होंने कहा हम कैद तन्हाई को कंडेम करते हैं, ये एक माजी की चीज़ है, ना सॉलिटरी कन्फाइनमेंट किसी फ़ैसले में लिखी हुई है, ना अडयाला जेल में उसकी कोई प्रैक्टिस है, ना अडयाला जेल में किसी भी कैदी को कैद तन्हाई में किसी को सज़ा दी गई है। हमने तमाम पार्टीज़ को आज जज साहिबान ने सुना। सबसे बड़ा इंडिकेटर कि इमरान खान साहब और उनकी अहलिया को डिसकनेक्ट किया हुआ है फ्रॉम आउटसाइड वर्ल्ड, फ्रॉम हिज फैमिली, फ्रॉम फ्रेंड्स, फ्रॉम लॉयर्स, उसकी सबसे बड़ी दलील ये थी। आज मैं अपने से शुरू होता हूँ कि बतौर वकील अगर मैं इमरान खान साहब को मिला हूँ तो दोनों दफ़ा अदालतों की इंटरवेंशन पे, एक मरतबा चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट मिस्टर जस्टिस याह्या अफरीदी साहब के हुक्म पर उनकी लिविंग कंडीशंस देखने गया एज एन अमाइकस, और दूसरी दफ़ा चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट मिस्टर जस्टिस डोगर के कहने पर उनके हुक्म पर अल-कादिर ट्रस्ट में इमरान खान साहब को मिलने के लिए गया। एक मुलाकात में गया तो सारा टाइम इस बात पे कंज्यूम हो गया कि उनकी 85% आंख की बहनाई चली गई हुई थी। दूसरी दफ़ा जब उनसे मुलाकात पे गया तो 65 मिनट की मुलाकात थी और 65 के 65 मिनट इस बात पर कंज्यूम हो गए कि इमरान खान साहब ने बहुत ज़्यादा कंप्लेन किया कि मुझे बिला वजह प्रोलॉन्ग्ड सॉलिटरी कन्फाइनमेंट में रखा हुआ है, ना मेरी फैमिली से मुलाकात है, ना मेरे बच्चों से मुलाकात है, ना मेरी पॉलिटिकल पार्टी से मुलाकात है, सो मच सो कि ना मेरे लॉयर से मुलाकात है, जो 300 से ज़्यादा मुकदमात में मेरी पैरवी और नुमाइंदगी कर रहे हैं, उनसे मुलाकात नहीं। तो सबसे बड़ा आज का जो एक फ़ेक और एक मिसलीडिंग रिपोर्ट अडयाला जेल की तरफ से आई, उसका सबसे बड़ा सबूत ये है कि इमरान खान साहब को तो लीगल टीम से भी अब मिलने नहीं दिया जा रहा, फैमिली तो बहुत दूर की बात है। आज कोर्ट को बताया कि अलीमा खानम साहिबा तकरीबन 40 मरतबा गुज़िश्ता 10 महीनों में अडयाला जेल बाकायदगी से हर ट्यूसडे जाती हैं, 2 बजे से लेकर 10 बजे तक वहाँ रुकती हैं, इस उम्मीद पर कि उन्हें या किसी और बहन को या सबको इनको मुलाकात दी जाएगी, एक्सेस दिया जाएगा। याद रहे, इमरान खान साहब कोई दहशत गर्दी के मुलजिम नहीं है कि उनसे मुलाकात नहीं हो सकती, कोई ऑफिशियल सीक्रेट्स एक्ट के मुलजिम नहीं है। साइफ़र का केस ख़त्म हो चुका, साइफ़र का केस में एक्विट हो चुके हैं ऑनरेबली इमरान खान साहब भी और शाह महमूद कुरैशी साहब भी, कोई नेशनल सिक्योरिटी का इशू नहीं है। तो आखिर क्यों ये सारा डिस्कनेक्ट है? और कोई जल्दबाजी में, हेस्ट में, हरी में कोई पिटिशन दायर नहीं की है, बहुत देखकर 2 से 3 महीने के वेट के बाद ये पिटिशन दायर की गई है कि सॉलिटरी कन्फाइनमेंट जो है ये गैर कानूनी सज़ा है, दिस अमाउंट्स टू मेंटल टॉर्चर, और ये मेंटल टॉर्चर बहुत फेटल हो सकता है। जो आज की रिपोर्ट आई है, उस रिपोर्ट में अडयाला जेल ने कोई एक रजिस्टर, कोई एक कागज़, कोई एक सबूत नहीं दिया कि हमने इन लोगों की मुलाकातें गुज़िश्ता 10 महीनों में कराई हैं, हमने इस फैमिली मेम्बर की मुलाकात गुज़िश्ता 10 महीनों में कराई है, हमने इतनी मरतबा उनके बेटे कासिम और सुलेमान से उनकी मोबाइल फ़ोन पर बात कराई है, हमने इतनी मरतबा उनके लॉयर को एक्सेस दिया है जो 300 से ज़्यादा मुकदमात में उनकी पैरवी कर रहा है, उसको मिलाया है। अदालत को बताया कि प्रोफेशनल वकील हैं, टीम का हिस्सा हैं, उज़ैर भंडारी साहब हैं, बड़े सीनियर और सीजनड लॉयर हैं, प्रोफेशनल लॉयर हैं, उनको भी नहीं मिलने दिया जा रहा। मैं इतने केसेस में उनकी नुमाइंदगी कर रहा हूँ, मेरे पास कोई इंस्ट्रक्शंस नहीं है, कोई राब्ता नहीं है,
کوئی ہدایت نہیں ہے, کوئی ڈائریکشن نہیں ہے, اور ہمیں کیسز میں ہم یہ کیسے کیسز لڑ سکتے ہیں؟ یہ فیئر ٹرائل ہی نہیں ہوں گے, یہ فیئر پروسیجر ہی نہیں ہوگا. سو آج دوسری جو عدالت نے رپورٹ میں بہت غضب کیا, انہوں نے سارا اپنا فوکس رکھا کہ عمران خان صاحب کے دل کا ریٹ, ان کا آکسیجن لیول, ان کا بلڈ پریشر مانیٹر ہوتا ہے, سب بالکل ٹھیک ہے. ایک لفظ آنکھ کا ذکر بھی نہیں ہے, عمران خان صاحب کا ذکر بھی نہیں ہے. آج جج صاحب نے بھی اس بات پر پوچھا, دریافت کیا کہ آپ نے ان کو کون ٹریٹمنٹ دے رہا ہے, کتنا ٹریٹمنٹ دے رہا ہے, کس انجری کے لیے ٹریٹمنٹ دے رہا ہے, کن ڈاکٹرز کے وہ زیر نگرانی ہیں, کیا کنڈیشن ہے, کیا امپروومنٹ ہے. آپ کچھ لکھ تو دیتے اپنی رپورٹ میں. سو آنکھ کا قصہ ہی آپ نے گول کر دیا اپنی رپورٹ میں. بشرا عمران صاحبہ کی پہلے ایک آنکھ سیریسلی انجر ہوئی, وجوہات کیا ہیں نہیں معلوم, میڈیکل رپورٹس کیا ہیں ہمارے پاس نہیں ہیں, ہاسپٹلز لے کر گئے ہمیں نہیں معلوم, اور اب ان کے بچوں کے مطابق ان کی دوسری آنکھ بھی افیکٹ ہو رہی ہے, جو بہت کنسرننگ اور الارمنگ بات ہے. ہم نے آج عدالت کو جو سب سے اہم توجہ جو فاضل جج صاحب کی جس طرف دلوانے کی کوشش کی ہے کہ اسی مہینے پچھلے مہینے 3 جولائی کو یا غالباً 4 جولائی کو سپریم کورٹ آف پاکستان جیل ریفارمز کے اوپر چیف جسٹس پاکستان نے ایک بہت گرینڈ کانفرنس جو ہے وہ منعقد ہوئی. تمام چیف منسٹرز نے پارٹیسپیٹ کیا, لا منسٹر صاحب بھی تھے, اور ایشورنسز دی گئی جیل ریفارمز پہ کہ قیدیوں کے سلوک پر, قیدیوں کے ساتھ فیئر ٹریٹمنٹ پہ, کسی کے ساتھ زیادتی نہیں ہوگی, کوئی قید تنہائی میں نہیں ہوگا, جیل میں ان کو رابطے کروائے جائیں گے ویڈیو اور آڈیو میں. یہ سٹیٹمنٹ تھی چیف منسٹر صاحبہ کی فرام پنجاب. کسی ایک چیز پر عمل درآمد نہیں. تو آج کورٹ کو ہم نے یہ استدعا کی ہے کہ اگر یہ جیل ریفارمز کوئی معنی رکھتے ہیں تو دا اسٹارٹنگ پوائنٹ از مسٹر عمران خان اینڈ ہز وائف. سب سے پہلے آپ ان کو قید تنہائی سے باہر نکالیں, ان کی آنکھ کا ٹریٹمنٹ کریں. مقدمات جتنے بھی ہیں 300-350 پہلے بھی لڑ لیے, مزید لڑ لیں گے, مقدمات کی فکر نہیں ہے, عدالتوں سے ریلیفز بھی آ جائیں گی. مگر یہ جو صحت کا نقصان ہے, جو مینٹل ٹارچر ہے, جو سائیکولوجیکل ایفیکٹس ہیں, جو آنکھ کا ضائع ہونا ہے, جو آنکھ کی انجری ہے, آنکھ کی امپیئرمنٹ ہے, یہ بہت کنسرننگ اور پرٹربنگ بات ہے. اس کا فوری عدالت نوٹس لے اور فوری ان کو ریلیف دے. آج اسلام آباد ہائی کورٹ نے پروپوزلز بھی مانگے کہ واٹ از دا وے فارورڈ, کیا کچھ ہے جو ہو سکتا ہے اس قید تنہائی کو دور کرنے کے لیے. ہم نے اپنے سجیشنز اور پروپوزلز پروسیکیوٹر جو صاحب تھے نیب کے, جو ایڈوکیٹ جنرل صاحب تھے, جو اٹارنی جنرل آفس ہے, اور سب سے بڑھ کے فاضل جج صاحب کے آگے رکھے جیل رولز کے مطابق, جیل مینول کے مطابق, کہ یہ وہ رائٹس ہیں, یہ وہ آپشنز ہیں, یہ وہ طریقہ کار ہے جس کو اپناتے ہوئے آپ سولیٹری کنفائنمنٹ کو ایڈریس کریں. سو ہم نے کوئی چاند ستارے نہیں مانگے, ہم نے بڑا ریئلسٹک ہو کے بڑی پریکٹیکل ڈیمانڈز جو کہ فیئر ایکسپیکٹیشنز ہیں ایک قیدی کی, اسپیشلی ان لائٹ آف his fundamental rights, jail rights, rights of an accused, rights of the convict, and in light of جو اسی مہینے ہونے والی ایک ری ایشورنگ کانفرنس ہے کہ ہر قیدی کو انصاف ملے گا. تو اسی مہینے اگر آپ کے سامنے کھڑے ہو کے یا سارا دن کورٹ کو اگر ہم یہ دلیل دے رہے ہیں کہ جیل کے اندر جو ہونے والی غیر قانونی سزا ہے, جو کسی فیصلے میں نہیں لکھی ہوئی, ٹارچرس ہے, وہ 22 گھنٹے عمران خان صاحب کے لیے, 24 گھنٹے بشرا عمران صاحبہ کے لیے, اور رپورٹ کنفرم کرتی ہے. وہ کہتے ہیں ان کے قریب کسی کو نہیں آنے دیا جا سکتا کیونکہ یہ ہائی سیکیورٹی پریزنرز ہیں, یہ فارمر پرائم منسٹر ہیں. سو لا اینڈ آرڈر اور سیکیورٹی اور سیفٹی کی بنا پر ہم کسی اوفینڈر کو قریب نہیں آنے دیں گے. مگر کیا لائرز جو ان کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں وہ بھی اوفینڈرز ہیں؟ کیا ان کی بہنیں جن کا رائٹ ہے, بلڈ ریلیشن ہے, کیا وہ اوفینڈرز ہیں؟ کیا بیٹے جن سے واٹس ایپ پہ کال ہو سکتی ہے وہ؟ کیا ٹیلی ویژن آن کرنا کوئی پرابلم ہے؟ کیا ریڈیو دینا, ٹرانزسٹر دینا کوئی پرابلم ہے؟ کیا بکس پڑھانا کوئی پرابلم ہے؟ یہ تمام چیزیں آج آنریبل مسٹر جسٹس خادم حسین سمرو صاحب نے نوٹ کی ہیں. فیصلہ محفوظ ہے, پروپوزلز ان کے پاس ہیں. سرکار اس بات پر آج تلی ہوئی ہے کہ عمران خان صاحب کو قید تنہائی میں نہیں رکھا جا رہا, اور ہم غلط کہہ رہے ہیں. اور ہمارا آج موقف تھا, منہ بولتا ثبوت ہے کہ ہم میں سے کسی کو بھی ملنے نہیں دیا جا رہا 7-8 مہینے سے. اس سے بڑا اگر کوئی ثبوت ہے قید تنہائی کا تو وہ سرکار بتا دے. متوقع ہے کہ آئندہ ہفتے کمنگ ویک میں جج صاحب اپنا فیصلہ سنائیں گے. منڈے تک کا چانس اور اپرچونٹی ہے پارٹیز کو کہ اپنے ڈاکیومنٹس کو سپلیمنٹ کریں, مزید اضافہ کریں. تھینک یو ویری مچ.